अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। मौलाना सैयद अबुल आला अल मौदूदी रहमहुल्लाह की किताब तशदीद व इहयाए दीन का मुताला हम कर रहे हैं, और जैसा कि पहले बताया जा चुका है कि ये एक मुख्तसर सी किताब है, लेकिन इसमें तमाम बुनियादी नज़रियात पर तनक़ीद है, मशरिक़ी नज़रियात पर भी और मग़रिबी नज़रियात पर भी, और ख़ालिस इस्लाम की यहाँ पर वजाहत की गई है। तो मौलाना मौदूदी ने जो मनहज इस किताब में इख्तियार किया है वो ये कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो आखिरी किताब लेकर आखिरी रसूल और नबी की हैसियत से दुनिया में आए, उससे पहले की जाहिलियत क्या थी, और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद मुसलमानों पर पुरानी जाहिलियत के क्या असरात मुरतब हुए। ये है वो सारी बात जिसके इर्द गिर्द सारा ताना बाना है। और उन्होंने फिर यहाँ 4 नज़रियात का ज़िक्र किया। तो बुनियादी तौर पर 2 नज़रियात हैं, एक जाहिलियत है, एक इस्लाम है। जाहिलियत की उन्होंने मज़ीद 3 किस्म की तक़सीम की है। नंबर 1 जाहिलियत खालिसा है, जिसमें खुदा और दीन की कोई हैसियत नहीं है। ये दुनिया इत्तेफ़ाक़न वजूद में आ गई है। इंसान एक जानवर है और इंसान के कुछ खाने के, पीने के, भूख के, प्यास के और जिनसी तकाज़े हैं, और उसकी तकमील लाज़मी और ज़रूरी है। इंसान किसी के आगे जवाबदेह नहीं है। दूसरी जो चीज़ है वो मुशरिकाना जाहिलियत है कि जिसमें आदमी कभी इंसानों को, कभी पैगंबरों को, कभी फ़रिश्तों को, कभी जिन्नात को, कभी जानवरों को, गाय को और शेर को और हाथी को, और कभी सितारों को, आफ़ताब को, महताब को, और कभी कुछ देवमालाई चीज़ों को खुदाई में शरीक कर लेता है। कुछ फ़र्ज़ी मिथ्स होते हैं, अवहाम होते हैं, और फ़र्ज़ी उन्होंने कुछ खुदा तसनीफ़ कर लिए। जैसे हनुमान की शक्ल बनाई गई कि वो इंसान भी है और बंदर भी है। इसी तरह एक खुदा तसनीफ़ किया गया जो गाय का जिस्म रखता था और इंसान की शक्ल, और बताया गया कि दुनिया में जितनी गायें हैं इसी खुदा की औलाद हैं। तो इस तरह की फ़र्ज़ी चीज़ें तसनीफ़ कर ली गईं, और ये समझा गया कि खैर व शर में, नुक़सान और फ़ायदे में, और नफ़ा और नुक़सान में इन लोगों का भी कुछ न कुछ दखल होता है, और ये भी खुदाई में कुछ न कुछ इख्तियारात रखते हैं। और इसी तरह फिर हिंदू मज़हब में मुख्तलिफ़ देवियाँ तसनीफ़ कर ली गईं, और विष्णु के अवतार बना लिए गए कि विष्णु मुख्तलिफ़ शक्लों में दुनिया के अंदर आता है। राम और कृष्ण और बुद्धा वगैरह सब इन्हीं के अवतार हैं। और ये मोहब्बत की देवी है, ये दौलत की देवी है, और ये शहवत की देवी है, और ये बीमारियों की देवी है। मुख्तलिफ़ देवियाँ सरस्वती और लक्ष्मी और इस तरह के बहुत सारे तस्वुरात तख्लीक़ किए गए, और बुत परस्ती उसका एक मज़हर थी। और इसके बाद तीसरी जो जाहिलियत की किस्म है वो रहबानियत है। इससे पहले कि हम तीसरी जाहिलियत की किस्म पर गुफ्तगू करें, तो उस फ़लसफ़े को समझ लीजिए जो मैकियावेली ने पेश किया, और जिसका ज़िक्र मौलाना मौदूदी ने इब्तिदाई में किया है। मैकियावेली एक अतालवी दानिश्वर था, सियासतदान भी था, और फ़लसफ़ी भी था, और सिफारतकार भी था, और मॉडर्न पॉलिटिकल साइंस का वो बाबा आदम समझा जाता है। और वो ये जस्टिफाई करता है, जवाज़ फराहम करता है कि सियासत में हर चीज़ जायज़ होती है, मक्कारी, बददियानती, झूठ, फ़रेब
اور وہ یہ کہتا ہے کہ اینڈس جسٹیفائی مینس، یعنی اچھے مقاصد کے لیے برے سے برا کام کیا جا سکتا ہے۔ اسلام اس نظریے کو تسلیم نہیں کرتا۔ اسلام یہ کہتا ہے کہ مقاصد بھی اچھے ہوں، نیک ہوں، صالح ہوں، اور طریقہ کار بھی بالکل قرآن و سنت کے مطابق ہو، نیک نیتی پر مبنی ہو اور اعمال صالحہ ہوں۔ اب اس کے بعد مسلمانوں کے بارے میں ایک ذیلی جملہ یہاں پر آیا تھا کہ مترفین غرناطہ اور بغداد اور دہلی اور دمشق کا۔ تو سب سے پہلے تو ہم ذکر کریں گے مترفین دمشق کا۔ آپ جانتے ہیں کہ بنو امیہ کی حکومت 131-132 سال تک رہی، اور اس میں بعد کے ادوار میں جو خلیفہ آئے تو وہ آپ جانتے ہیں۔ اور اسی طرح آپ دیکھیے یزید کا دور رہا ہے 60 سے لے کر 64 تک۔ اس میں سب سے پہلے تو وہ برا واقعہ پیش آیا جسے تاریخ کربلا کے نام سے جانتی ہے، محرم 61 ہجری میں، اور اس کے 2 سال بعد ایک اور بڑا واقعہ پیش آیا جس کو واقعہ حرہ کہا جاتا ہے، جس میں یزید کی شامی فوجوں نے مدینہ منورہ کو 3 دن تک لوٹا اور حرم مدینہ کی حرمت پامال کی گئی، اور لوگ پہاڑیوں پر چڑھ گئے تھے۔ اسی طرح آپ دیکھتے ہیں کہ ولید اموی، تو ولید یہ 96 ہجری میں اس کا انتقال ہوا ہے۔ یہ بھی عیش و عشرت میں مبتلا رہا، بہت سخت گیر تھا اور اس کو تعمیرات کا بڑا شوق تھا۔ اور اس کے بعد جب 101 سے 105 تک، یعنی حضرت عمر بن عبدالعزیز کے مبارک دور کے بعد، حضرت عمر بن عبدالعزیز کا مبارک دور 99 سے 101 ہجری تک رہا، 2.5 سال آپ نے حکومت کی۔ لیکن اس کے فوراً بعد پھر یزید بن عبد الملک آ گیا اور اس نے تقریباً 4 سال حکومت کی 101 ہجری سے 105 ہجری تک، اور یہ بھی آرام طلب اور عیش پرست تھا۔ اور اس کے بعد اس کا بیٹا ولید ثانی یزید بن عبد الملک، اس نے حکومت کی ہشام کے بعد، اور دیکھتے ہیں کہ اس نے 125-126 تقریباً 1 سال حکومت کی۔ یہ بھی رندی اور سرمستی میں مگن اور مبتلا رہا، شاعری سے اور موسیقی سے اس کو بہت لگاؤ تھا۔ اور پھر سب سے آخر میں مروان الحمار آیا، اور اس کے بعد بنو امیہ کی حکومت کا خاتمہ ہو گیا۔ مروان الحمار کو مروان ثانی بھی کہتے ہیں، گدھا اس کو کہتے ہیں تاریخ میں، اور مروان الجادی بھی کہتے ہیں اس کو، کیونکہ وہ جاد بن درہم کے بہت برے عقائد کا پیروکار تھا، اس کو جادی بھی کہتے ہیں۔ تو یہ دیکھیے یہ مترفین دمشق تھے، بنو امیہ کے آخری دور کے حکمران۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں مترفین بغداد کو۔ عباسی حکومت آئی اور اس کا آغاز ہی فتنہ و فساد سے ہوا، خوریزی سے ہوا۔ انہوں نے چن چن کر بنو امیہ کے لوگوں کا قتل عام کیا، اور اس کا پہلا خلیفہ صفاح کہلاتا ہے۔ لیکن بہرحال ابتدائی 100 سال تک ان کے ہاں ایک عروج رہا۔ پھر کیا ہوا، عقیدے کے اعتبار سے معتزلیوں نے اس حکومت پر تسلط حاصل کر لیا، اور مامون اور واسق ان کے معتزلی حکمران آئے، اور پھر ظلم و ستم کا بازار گرم ہوا۔ امام احمد بن حنبل کے ساتھ کیا کچھ ہوا وہ آپ جانتے ہیں۔ اور پھر یہ حکومت دن بدن سکڑتی گئی، سمٹتی گئی، اور بالآخر 524 سال بعد 656 ہجری میں، یعنی 1258 عیسوی میں، ہلاکو خان نے بغداد کی اینٹ سے اینٹ بجا دی اور خلافت بنو عباس کا خاتمہ ہو گیا۔
اور اس میں بھی آپ دیکھتے ہیں کہ بہت سی خرابیاں پیدا ہو گئی تھیں، حکومت سمٹ رہی تھی اور حکومتیں آزاد ہو رہی تھیں، ہر طرف بغاوت ہی بغاوت تھی، اور پھر آخر میں یہی ہوا کہ بغداد تک ان کی حکومت محدود رہ گئی اور یہ بھی عیش میں عیاشی میں مگن ہوتے گئے۔